भतरीजा सादाए असल सरदार छोटा माद लतेरी गाल मन्नू की में वयकूलुल्लज़ीना कफरू लस्ता मुरसला उन्हें कीता इतराज उन्हें कीता जनाब वाला नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी गाल ना मन्नी अल्लाहु अकबर ते नबी सच्ची के उदास जिवें वाले विच बंदे अजन उदास बैठन सुभान अल्लाह ने आगे उची बोलो यार नबी सच्चे उदास हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम खान तक की संसद हुजूर से उदास अल्लाह फरमाए महबूब परेशान न थी कोल कफा बिल्लाह अगर एक काफिर ते को नबी नहीं मने देना इन्हें को आप शहीद इन्हें को आप कोई गवाह दे क्या हो इन्हें को आप कोई दलील दे वो अगर तुम में को रास्ता सच्चा नबी नहीं मने दे कोल कफा बिल्लाह शहीद अपनी शहीद माना शहीद नहीं होगा शहीद माना तस्दीक करने वाला गवाही देने वाला अल्लाह अकबर में कुर्बान जावा जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जान की देना कोल कफा बिल्लाह शहीदम बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब सुनो काफिरो सुनो बेईमानो अगर तुम में अल्लाह के सच्चा नबी नहीं बने दे बल पे गवाही फिर क्या हो बल पे दलील फिर क्या हो काफिर ठीक है चुप नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह अकबर ऐलान किया गवाह भी नहीं है जिन्हें को कुरान का इल्म है जिन्हें को इल्म है अल्लाह अकबर काफिर को कुरान का इल्म कहना अली को कुरान का इल्म सुभान अल्लाह मन इंदहु इल्मुल किताब अल्लाह अकबर ते नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मौला अली को मुखातिब करके फरमाया अल्लाह अकबर जिन्हें को इल्म कुरान का हुजूर फरमाते कुरान अली ना है अली कुरान ना है जिससे अली है उससे कुरान है जिससे कुरान है उससे अली है इन्हें कहा एक लाख तुझे चाहे ना घोड़े की कागज में चला बीची कागज में भी नहीं रब के कुरान का खत्म पहले थी क्या पूछते हैं अली दिया शाना दुनिया की समझ आज तक अली नहीं आया तो नबी की में आसी अल्लाह अकबर एक मुनाफिक आया आ क्या करने लगा ऐसे ये गाल हजम नहीं थी पई नबी सैया के मन कौन को मौला हो वहादा अली को मौला जेदा मैं मौला उदा अली मौला ये गाल हजम नहीं थी पई अल्लाह अकबर वजह क्या है समझा तो सही ईमान वालों नबी करीम अलैहिस्सलाम के गुलामों उन्हें बड़ी तकड़ी तैयारी करके अली को पहुंचे चंद सवाल फिर के आए आप क्या करने लगा अली तुसा इल्म दे शाह तुसा इल्म दे दरबारे नबी इल्म दा शाह अल्लाह अकबर कर हजम नहीं बैठी थी आपने परवाह परेशान न थी दस मैं अली आ तो पूछ दो अली रसेला तू पूछ दो अली रसेला वैसी वहां के सही एक रस कौन है आपने फरमाया एक अल्लाह है वहां के दो रस कौन है आपने फरमाया तीन आदमी है वहां के त्रै रस कौन है आपने फरमाया त्रै लाह कुरान कुर्सी वहां के चार रस अल्लाह अकबर लंबी तफसील है इमाम वालों वहां के मौला अली ये रसा एक कसा जानी आपने फरमाया जरा मोहम्मद तक कलमा न पढ़े कसा जानी भाई मैं ऊंचा यार वहां के रसा दुनिया के सब के थे आपने फरमाया जब मोहम्मद का कलमा पढ़े दुनिया के सब के थे उनकी शान काबे पे वाला जब नबी का कलमा पढ़े आज मेरा ये रसा सारा मारने में असद जनाबे वाला भागने में वाला मारने में चार के दफन कर दो आपने फरमाया हमेशा पूरे दिन तक को भाग लिए खजाने दफन करिए माशाल्लाह पूरे दिन तक को भाग लिए खजाने हमेशा दफन करेंगे वहां के बाद में कोई रसा आज नूर मोहम्मद साहब वहां के में कोई रसा शाम को खा सकता हमारे वास्ते चावल पक्के पे सुभान अल्लाह का कोई सुभान अल्लाह वहां के बाद एक खान साहब वहां के बाद एक गाल दस आज शाम को मैं खा सकता अल्लाह अकबर मौला अली सरकार ने फरमाया आज शाम को तो चावल खाना सुभान अल्लाह आज शाम को तजमी बस आज शाम को चावल खाना घर पहुंचा जवान चलता चलता घर पहुंचा बख्तानी कोई पूछे तो सुना क्या पता ही वहां के चावल पकई भैया वहां के बाद हमसाया को सारण करना एक हमसाया ने कर गए दरवाजा खड़काया पता कि धारे चावल दूजे के लिए धारे चावल तीजे के लिए धारे चावल चौथे के लिए धारे चावल पूरे अदब पे घर घर झुके झुके फिरती होती है हर धारे चावल पके पर अल्लाह अकबर मैं कुर्बान जावा बख्तानी खा लिए वहां के कहीं ना कि पंगा तो नहीं खेलना आया अकबर चुप तो सदके थी बात पी रहा हूं
پیڑا ہی پین دے رہے اللہ نے پین دے رہے لنگر ہی پین پکا رہے تو سکی رہے ہیں میرا بھی سبحان اللہ ہی رہے انشاء صاحب وہاں کی نہیں کہنا پنگا تو نہیں کہنا ہے کیڑے گھر گئے اٹھائی چاول کیڑے گھر گئے اٹھائی چاول کیڑے گھر گئے اٹھائی چاول گال موقعی میری کیڑے گھر گئے اٹھائی چاول اگر تو اپنا کام کر کھا گئے اللہ اکبر جو گھر بیٹھے نا مگر میں عرب شریف کی دھرتی کراس کرے نا دور دراز علاقے ٹر نا شاست چلے دور دراز منافق ٹرتا گیا اللہ اکبر عرب کی سخت زمین پتھریلی زمین پانی کہنی ہر شے کہنی ٹرتا لگتا تھا کہ جسم دی تقویت ختم تھی گئی ہے جسم دی طاقت ختم تھی گئی ہے جسم دے اندر قوت ختم تھی گئی ہے لگتا گھلے نے ایک دور دراز کنے ایک کافلہ بیٹھے سی اٹھائی مان کے کھاڑ گئے آدھے کافلہ آدھے وہ تولا سردار کونے انہاں کے صدر سردار ہوئے وہ سردار کو لگے وہاں کے ایسے ہی کوشے پکائی ودے میں کھاؤں جو کی اللہ اکبر سردار آدھے چاول اللہ کرے تو انہیں چاول گھرنا ختم نہ تھی میں سبحان اللہ اٹھی آپ کو این چوٹا لے میں انہوں نے سلام دیتے تھے کہ اٹھی نہیں لے یار پتہ نہیں شفیق میں جگہ آسد ہے پتہ نہیں جگہ سی مدنی اڑے دے اللہ اکبر میں قربان جاؤں ایمان والو وہ سردار ہے کہ ہوا کہ میرے کول چاول ہے میرے کول چاول ہے اللہ اکبر سولہ وندہ ٹائم کے ایک شیر میں سورج پڑھنا ہے علی دی شان دا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے کول چاول ہے وہ پچھا ایسی نال زد مار کے پیچھے ٹوڑ پیا وہ سجے سردار اپنے نوکرہ کو سار کے آدھائی کو ساتھ ہوگا جلے پکڑ گئے نا وہاں کہ ہاں تک پچھا کیوں آئیں وہاں کہ میں کو بوکھ لگی ہو جائے میں کھاوڑا وہاں کہ تک پچھا کھاوڑا آئی وہاں کہ ہاں کھاوڑا آئی وہاں کہ سادہ ایک اصول ہے جیڑا سارے کنے پچھے تے نہ کھاوے کو کٹیں دے نہ ہوئے تے کھاوے دے نہ چاولی کھرانے کٹیج کے بتھار سڈا کے کوفے دی مسیح جائے بولو یار اللہ تبارک زبان اللہ کو اینی ذکر کے منافق چوپڑی منافق آ نہیں سکتے تے مومن چوپڑی نہیں سکتے چوپڑی ہاتھ کرے گا سبحان اینی صحیح بولائے منہ سڈائی ودے بتھار سڈائی ودے منہ تھا کٹوائی ودے لتر جھلی ودے آ کے سامنے بیٹھ گئے اللہ اکبر جب مولا علی سرکار نے دیکھ کے فرمایا سنا چاول کھاتے ہی نہیں آگے لگے جب کھا دے آپ نے فرمایا انا علی حق کا کیا ہی علی حق کا کیا ہی ہو سکے جیا کیا ہی مگر چیری گال تو زد کی دیئے مار کھا دیئے زد کروں چاول کھا دے علی بھی زبان کی بڑی کر دیا اگر کسے جہنم کروں کھانے لکتر اگر کھانے جہنم کروں لکتر تبل علی نال کر سیت اگر چاہنے کے علی جنت ٹکٹ چلے میں والکار علی نال محبت ایمیں کر جنہیں صدیق کی دیئے ایمیں کر جنہیں عمر کی دیئے ایمیں کر جنہیں عثمان کی دیئے علی نال بغض رکھے ایمیں تو نکم میں آ اتھے تیرا ہاتھ ہوگا جتھے علی نکم نبی سے فرما چھوڑے من کل تو مولا ہو فہادہ علی جو مولا مولا نے کہا آج تک پھیٹے جو پیڑے بھئی یہ علی نبی مولا کی میں بن گئے اتنی ہے کہ شیر نوہ پیا پڑھ گئے تو سبحان اللہ سنا تھا اللہ اکبر بل پیا مگنا آئے کس ذات کا رولا
آمین ثم آمین۔ اللہ ان آستانے کو سادات کے نام کو ہمیشہ آباد و شاد۔ بلا تاخیر